अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज कुछ लेटेस्ट ख़बरें और कुछ लेटेस्ट एक आर्टिकल शाया हुआ है रशियन न्यूज़ एजेंसी स्पुतनिक, जो कि रशिया की ऑफिशियल न्यूज़ एजेंसी है। उसमें अमेरिकन साहब का जो जनरल है, जो अभी रिटायर हुए हैं, अफ़गानिस्तान के अमूर के ऊपर थे, जो अफ़गानिस्तान की वॉर और जितने भी अफ़गानिस्तान के ट्रूप्स और अफ़गान अमूर के ऊपर साहब का, उनके जो अभी रिटायर हुए हैं, उनका एक लेटेस्ट इंटरव्यू जो कि स्पुतनिक न्यूज़ ने आज शाया किया है। उन्होंने जो सारा एक अपनी ख़ास तौर पे उन्होंने अमेरिकन जो आर्मी है और फिर पेंटागन को वार्न करते हुए कुछ मैसेजेस दिए हैं, वो आपको उसकी तफसील आज बताते हैं। इससे पहले कि हम इसकी तफसील की तरफ चलें, अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और ये जो हमारा ताल्लुक ऐसे ही जुड़ा रहे। अभी जो अफगानिस्तान की नाज़रीन लेटेस्ट सिचुएशन है वो ये है कि अमेरिकी इनखला कर रहे हैं। अमेरिकी जितने भी फौजी ट्रुप्स हैं वो तकरीबन 90% इवैक्यूएट कर चुके हैं अफगानिस्तान को, और कुछ 5 से 6 हज़ार उनके फौजी तकरीबन जो है वो रह गए हैं, जो कि उन्होंने अगस्त इस मंथ के एंड तक जो है वो क्लियर कर देना है। और 11 सितंबर को जो उनकी 20 साल जो है वो 9/11 को कंप्लीट हो जाएंगे, तो वो उन्होंने उसकी एक जैसे जश्न और एक तकरीब मनानी है वहाँ जाके अमेरिका में, और उसको बताना है कि जी हमने ये जंग जीती है। लेकिन जो इस टाइम अमेरिका में सिचुएशन है और जितनी भी अमेरिकन आर्मी और ख़ास तौर पे जो पिछली 3 डेकेड्स की जो हुकूमत थी अमेरिका की, और जो इस टाइम आर्टिकल्स और वो जो रिपोर्ट्स जो लीक हुई हैं कुछ, वहाँ जो इस टाइम ऑन ग्राउंड सिचुएशन है अमेरिका में वो यही है कि अमेरिका ने ख़ुद तो 20 साल अमेरिका ने वहाँ जलील हुआ है, और दूसरे जो नेटो फोर्सेस के कंट्रीज थे उनको भी वहाँ जलील करवाया, कुछ भी नहीं मिला अमेरिका को वहाँ। और जो जंग है जो अमेरिका जिसका सही तरह जवाब भी नहीं दे पा रहा, जब लोग बाकायदा बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन और बाइडन से जब भी सवाल किया जाता है तो वो कहते हैं कि अब आप इसको छोड़ें, ये किस्सा ख़त्म हो गया, हमारा जो वहाँ काम था वो ख़त्म हो चुका है, हम अब अपने फौजी ट्रुप्स को वापस बुला रहे हैं और मैं अब अपनी जो अगली नस्ल है। बाकायदा एक क्वेश्चन किया गया बाइडन से, तो उन्होंने उनसे किया गया कि जी आप जो अफगानिस्तान को इस तरह छोड़ के आ रहे हैं, तो क्या अफगानिस्तान में सब अमन हो गया, सब पीस प्रोसेस हो गया, वहाँ कंप्लीट हो गया सब कुछ, वहाँ आपको सिविल वॉर तो नहीं की? तो उन्होंने कहा कि जी वहाँ जो भी हो, हमारा जो मिशन था वो कंप्लीट हो चुका, और मैं अपनी जो नई नस्ल है, जो नई मेरी फौज भर्ती हो रहे हैं, जो नए जवान, उनको मैं वहाँ तबाह होने के लिए और उनको उनकी ज़िंदगी को ख़तरे में डालने के लिए और उनको नफसियाती मरीज बनाने के लिए वहाँ नहीं भेजने वाला। तो ये उनका बाकायदा ऑन रिकॉर्ड है बयान बाइडन साहब का। तो आज ही ये जो अब ये इनके एक साबका कमांडर हैं, यूएस जनरल हैं, फॉर्मर कमांडर ऑफ यूएस एंड नेटो ट्रूप्स इन अफगानिस्तान, जनरल डेविड पीटर्स, जिन्होंने भी तकरीबन को 1.5 से 2 माह पहले ही जो है अपना रिटायरमेंट दिया। जब भी रिटायरमेंट लिया उन्होंने आज बाकायदा वार्न किया अमेरिका को कि यूएस डिचिंग अफगानिस्तान टू फेस ब्रूटल सिविल वॉर विद इस्लामिस्ट टेक ओवर लाइकली, वार्न्स जनरल, यानी कि उन्होंने आज वार्न किया अमेरिका को कि अमेरिका ने अफगानिस्तान को एक डिच कर दिया है एक ऐसी सिचुएशन में कि जहां जो अब सिविल वॉर की तरफ 100% जाएगा, और वहां सिविल वॉर खड़ी है और पूरे खित्ते को अमेरिका ने एक जंग की तरफ भेज दिया। अब अपनी वहां से जो आर्मी है वो निकाल कर, वहां कोई रिहेबिलिटेशन, कोई अमन नहीं आया, और किसी भी और पीस प्रोसेस में जो अमेरिका जो है वो भी कोई खास कोई रोल अदा नहीं कर रहा इस समय अफगानिस्तान की सिचुएशन को लेके। वो कह रहे हैं कि ये मैं आपको जरा इसकी जो इंटरव्यू की जो खास कुछ लाइनें हैं वो पढ़ के बताता हूँ। फॉर्मर कमांडर ऑफ यूएस एंड नेटो ट्रूप्स इन अफगानिस्तान, जनरल डेविड पीटर्स believes that by withdrawing its forces from the country after nearly 20 years, America has abandoned the South Asian nations to face a bloody, brutal civil war. और उन्होंने कहा है कि जी ये जो अमेरिका ने अपनी फौजें निकालने का फैसला किया है, ये इस पूरी साउथ एशियन जो नेशंस हैं उनको अमेरिका ने एक खूनी जंग में सिविल वॉर की तरफ धकेल दिया है। और जनरल डेविड का ये भी कहना था कि अमेरिका अपने इस फैसले पर पछताएगा, आज पछताए या कुछ अरसे तक या कुछ दिनों में पछताए, लेकिन अमेरिका को अपने इस फैसले पर पछतावा जरूर होगा। ये उनके वो जनरल हैं जो कि अफगान अमूर के सरबराह थे, अफगान फोर्सेज जितनी भी थी, जितने ये अमेरिकी फौज यहाँ अफगानिस्तान में तैनात थी, उनके सरबराह थे, उनको देख रहे थे, उनको कमांड कर रहे थे। और उन्होंने भी तकरीबन 1.5 से 2 माह पहले अपना जबरी रिटायरमेंट दिया। जब इन्होंने रिटायर हुए तो बहुत सारे क्वेश्चन किए गए वहाँ अमेरिका में, लेकिन उस टाइम उनको बिल्कुल खामोश करवा दिया गया और उनसे किसी किस्म के सवालात और जवाबात देने से उनके ऊपर प्रेशर दिया गया ताकि वो किसी भी किस्म का सवाल और जवाब ना करें और ना ही बताएं कि जिन्होंने क्यों रिटायरमेंट लिया। तो उन्होंने बताया कि जी मैं बस अब थक चुका था तो मैंने इसलिए रिटायरमेंट ली, वैसे भी नए जनरल आ गए हैं, वो अब इन सारी
چیزوں کو دیکھیں گے اور ہمارا مشن کمپلیٹ ہو گیا تھا تو میں نے اب بس آگے جو اپنی جو جاب ہے اس کو نہیں جاری رکھا, میں نے بس اب ریٹائرمنٹ لے لی, اب میں تھک چکا ہوں. تو انہوں نے یہ کہا. لیکن اب جو انہوں نے انٹرویو دیا ہے وہ اب انہوں نے بالکل واضح کر دیا کہ امریکہ جو ہے بری طرح جنگ ہار چکا ہے اور امریکہ نے پورے اس خطے کو جو کہ ایشین نیشنز ہیں ان کو ایک خونی جنگ کی طرف دھکیل دیا ہے. یہ امریکنز ہیں, امریکن جنرل کی زبانی یہ انٹرویو ہے. اور اس کو آپ یہ دیکھیں کہ جو میں نے آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ جو امریکہ میں اس ٹائم رپورٹس اور جو آرٹیکلز شائع ہو رہے ہیں جتنے بھی نیوز چینلز ہیں ان کے اوپر یہی کہا جا رہا ہے کہ امریکہ نے پچھلے 20 سال میں ایک الگ سی ایک روزی پکچر بنا کے یہاں پیش کی کہ جی وہاں ہم جنگ جیت رہے ہیں, وہاں ہم ہر طرح کے جو ہم نے القاعدہ کو بالکل ختم کر دیا ہے, وہاں کسی قسم کا جو امریکہ کو وہاں سے کسی قسم کا خطرہ نہیں ہوگا افغانستان سے اور یہ اور وہ. لیکن ایسا کچھ بھی نہیں تھا. آن گراؤنڈ سچویشن بالکل ڈفرینٹ تھی. امریکہ بری طرح مار کر رہا تھا. نہ صرف امریکہ بلکہ جتنی بھی نیٹو فورسز ہیں وہ بری طرح مار کھا رہی تھی. اور اسی لیے جتنی بھی نیٹو کنٹریز ہیں انہوں نے بھی ابھی تک کسی نے بھی اس کے اوپر کوئی اپنا وہ نہیں بیان دیا کہ جی ہماری جو واپسی ہوئی ہے کیا ہمارے مشن کمپلیٹ ہو گئے, کچھ بھی نہیں, کوئی جشن نہیں ختم, وہ صرف اپنی فورسز نکالی اور اپنے ملکوں میں واپس چلے گئے. تو یہ آج کا ایک لیٹسٹ نیوز تھی جو کہ امریکن آرمی کی طرف سے اور امریکہ جو ابھی کے لیٹسٹ جو ریٹائر ہوئے جنرل ان کی انہوں نے جو انکشافات کیے ہیں امریکہ کو لے کر. تو اس ٹائم یہ سچویشن ہے امریکہ میں. اب میں تھوڑا سا آپ کو بتاتا چلوں, شاہ محمود قریشی صاحب کا جیو ٹی وی نے ایک تھوڑے دن پہلے ایک بیان چلایا جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ جی افغانستان میں جو ہے وہ داعش کا خاتمہ ہو جائے گا کیونکہ طالبان جس طرح وہاں آ گئے ہیں اور طالبان جیسے اعلان کر چکے ہیں کہ جی افغانستان کی سرزمین ابھی کسی بھی ملک کے خلاف استعمال نہیں ہوگی. تو شاہ محمود قریشی صاحب نے اس میں آ کے پوائنٹ آف ویو کے حساب سے کہا کہ داعش اب وہاں نہیں, جیسے پچھلے کچھ سالوں میں داعش وہاں باقاعدہ داعش کی ٹریننگز ہو رہی تھی اور داعش وہاں پھل پھول رہی تھی, تو اب داعش وہاں ایسے نہیں پھل پھول سکے گی جیسے کہ پہلے تھی اور جیسے انڈیا کی انوالومنٹ تھی اور جیسے افغانستان اور NDS ان کو سپورٹ کرے تھے باقاعدہ داعش کو. تو اب ویسے پھل پھول نہیں سکی اور داعش ختم ہو جائے گی. تو انہوں نے شاہ محمود قریشی صاحب نے بیان دیا تھا. تو اس پر جو کہ امر اللہ صالح ہیں وائس پریزیڈنٹ افغانستان کے, ان کا ایک بڑا بیان آیا ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ونس اگین اسپیکنگ آن behalf of Taliban terrorists the strategic proxy of his country in Afghanistan and the region. انہوں نے سیدھا شاہ محمود صاحب کو لتاڑا. انہوں نے کہا کہ شاہ محمود صاحب نے دوبارہ طالبان کی جو ہے وہ بتا دیا کہ جی ہم طالبان کے ساتھ ہیں اور طالبان کی زبان بولی ہے شاہ محمود نے. لیکن شاہ محمود نے شروع سے ہی یہ بیان, ہمارا شروع سے موقف رہا ہے کہ جو داعش ہے وہ صرف را کی انوالومنٹ اور را کی سپورٹ اور NDS کی سپورٹ کی وجہ سے افغانستان میں پھل پھول رہی ہے, اور اب جو جیسے طالبان کنٹرول کرتے جا رہے ہیں تو جو داعش ہے وہ ختم ہو جائے گی. اور یہ افغانستان کو تو اس چیز کا مسئلہ ہونا ہی ہونا ہے, اور خاص طور پہ جو افغانستان کی حکومت ہے اس ٹائم کی اور جتنے میڈیا کے لوگ ہیں وہ سارے جو ہیں وہ انڈیا کے بیانیے اور انڈیا کے پروپیگنڈے کے اوپر چلتے ہیں. اور آج جو کچھ لیٹسٹ انٹرویو ہیں طالبان کے ترجمان نے انڈیا کے ایک نیشنل ٹی وی کو انٹرویو بھی دیا, اس کی بھی تفصیل آپ کو نیکسٹ ولاگ میں بتائیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو کینیڈا کا اس ٹائم کینیڈا میں کیا سچویشن چل رہی ہے, کینیڈا میں کچھ افغان جو ہیں وہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں, اور پھر جو کینیڈا کے ایک فارمر وہ ہیں اس کو کہہ لیں کہ فارمر منسٹر ہیں, انہوں نے بھی ایک تازہ بیان داغا ہے پاکستان کو لے کے, اس کی بھی آپ کو انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں تفصیلات دیں گے. تو ابھی تک کے لیے یہی. لیکن یہ جو امر اللہ صالح کا بیان تھا یہ سیم وہی ہے, وہ جو حمداللہ محب والا بیانیہ ہے جو کہ اب آہستہ آہستہ جتنے بھی افغان حکومت کے لوگ ہیں وہ وہی بیانیہ جو ہے پکڑتے جا رہے ہیں. کیونکہ افغانستان جب سے امریکی فوجوں کا انقلاب شروع ہوا ہے افغان حکومت جو ہے ان کو صاف نظر آ رہا ہے کہ اب ہمارے دن جو ہے وہ گنے جا چکے ہیں, اسی لیے وہ جو ہے پاکستان کو بلیم کر رہے ہیں اور پاکستان کو جو ہے ایسے الزامات اور ان سب کی, اور یہ سارا بیانیہ جو ہے وہ انڈیا سے لے رہے ہیں اور انڈیا کی را, اور یہ وہی سارا بیانیہ ہے جو کہ اور خاص طور پہ جو افغانستان کی اس ٹائم کی حکومت ہے وہ کسی صورت بھی نہیں چاہتی کہ افغان طالبان آئے اور ہم کسی بھی اس پروسیس کو لے کر آگے کی طرف چلیں. اور افغان حکومت جو ہے وہ ٹیبل کے اوپر آنا ہی نہیں چاہتی طالبان کے ساتھ, اور وہ جو ہے اس ملک کو پورے افغانستان کو اور افغان عوام کو ایک سول وار کی طرف دھکیل رہے ہیں, جو کہ ابھی اور اس ٹائم افغانستان کے 3 بڑے شہروں میں قندھار, ہرات اور ہلمند میں لشکرگاہ میں جو کہ ہلمند صوبے کا بہت بڑا ایک سٹی ہے, اس میں اس ٹائم گھمسان کی جنگ جاری ہے طالبان میں اور جو ہے افغان فورسز میں. تو ابھی جو اس کی کچھ لیٹسٹ اپڈیٹس آئیں گی وہ بھی آپ لوگوں کے سامنے حاصل کریں گے انشاءاللہ. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور گردنواں کے لوگوں سب کا خیال رکھیے گا اور ساتھ اس چینل کا بھی خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.